हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की उम्र मुबारक जब 7 बरस की हुई तो सरकार की आंखें दुखने लगीं। कमली वाले के दादा हजरत अब्दुल मुत्तलिब रदी अल्लाह ताला अन्हु ने आपका बड़ा इलाज कराया, मगर सरकार की आंखें ठीक नहीं हुई। हजरत अब्दुल मुत्तलिब बड़े परेशान कि अब क्या किया जाए, बड़ा इलाज कराया है, मेरा पोता ठीक नहीं हो रहा। आप परेशान बैठे सोच रहे थे कि किसी जानने वाले ने कहा, ऐ सरदारे मक्का परेशान न हो, मक्का शरीफ के करीब एक तबीब का घर है, बड़ा काबिल, वो दवाई भी देगा और आपके पोते को दम भी करेगा, ये यकीनन ठीक हो जाएगा। हमने कई मर्तबा उसको आजमाया है। हजरत अब्दुल मुत्तलिब बड़े खुश हुए। आपने हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को साथ लिया, उस तबीब उस राहिब के पास तशरीफ ले गए। शाम का वक्त था, आप उसके मकान पर पहुंचे, दरवाजा बंद। आपने वहां के लोगों से उस तबीब राहिब के बारे में पूछा कि वो कैसा है। लोगों ने बड़ी तारीफ की कि राहिब साहब के हाथ में बड़ी शिफा है, जो मरीज भी आए ये दवा भी देते हैं और दम भी करते हैं। अल्लाह ताला करम करता है, बीमार ठीक हो जाता है। फरमाया अब है कहाँ? लोगों ने कहा हुजूर है तो घर पर, अब दरवाजा नहीं खुलेगा। फरमाया क्यों? लोगों ने कहा सरकार ये मौजी बंदा है, दरवाजा बंद करके अल्लाह की इबादत करता रहता है, कई कई दिन तक दरवाजा बंद रहता है, जब मौज में होता तो दरवाजा खोलता है और नहीं भी खोलता है, कोई पता नहीं इसका कितने कितने महीने दरवाजे को बंद कर कर अल्लाह ताला की इबादत में मशगूल रहता है। फरमाया कोई पता है अब दरवाजा कब खुलेगा? लोगों ने कहा सरकार अब तो ये खुलना मुश्किल है, क्योंकि आज ही दरवाजा बंद हुआ है, अब 6 महीने साल के बाद ही खुलेगा। हजरत अब्दुल मुत्तलिब बड़े परेशान हुए कि अब क्या होगा। अचानक राहिब के मकान में जलजला आया, दीवारें हिलने लगी, छत लरजने लगी। करीब था कि इस तबीब इस राहिब का मकान गिर जाता और राहिब मकान के नीचे आ जाता। वो फौरन दरवाजा खोलकर बाहर निकल आया। जब वो बाहर आया तो उसने हजरत अब्दुल मुत्तलिब को पहचान लिया कि ये मक्के के सरदार हैं। राहिब ने कहा कि सरकार कैसे आना हुआ? हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने फरमाया मेरा ये पोता बीमार था, आंखें ठीक नहीं हो रही थी, सुना है आप दवा भी देते हैं, दम भी करते हैं, मेहरबानी करो कोई दवा दो और दम भी करो ताकि ये ठीक हो जाए। राहिब ने जब सरकार मदीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम के चेहरे अनवर को देखा तो देखता ही रह गया। फिर कमरे में गया, गुस्ल किया, नए कपड़े पहने, खुशबू लगाई, फिर एक आसमानी सहीफा के चंद औराक उठाकर लाया, सरकार के पास आकर देखने लगा। कभी अपनी किताब देखता, कभी सरकार का चेहरा वद्दुहा देखता, कभी किताब देखता, कभी वल्लैल की जुल्फों को देखता, सारे औरात भी देखे, कमली वाले को सर से लेकर पांव तक भी देखा। फिर कदमों में गिरकर कहने लगा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मैं गवाही देता हूँ कि आप अल्लाह ताला के आखिरी रसूल हैं, आपके बाद कोई नबी नहीं आएगा। सुभान अल्लाह, अज़मते मुस्तफ़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर कुर्बान। अभी ऐलाने नबूवत फरमाया नहीं, लेकिन राहिब पहले कलमा पढ़कर गवाही दे रहा है। मियाँ सोचो तो सही, दोस्तों गौर तो करो, अगर मक्के का राहिब जानता है कि ये नबी आखिरुज़्ज़मा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम है, तो क्या कमली वाले को पता नहीं होगा कि मैं अल्लाह ताला का नबी हूँ? पता होगा, जरूर होगा। हजरत अब्दुल मुत्तलिब राहिब की बात सुनकर बड़े खुश हुए। फिर फरमाया राहिब साहब जिस काम के लिए मैं हाजिर हुआ हूँ वो जल्दी करो। राहिब ने कहा कौन सा? फरमाया मेरे पोते को दवा भी दो और दम भी फरमाओ ताकि इसकी आंखें ठीक हो जाएं। राहिब ने कहा हजरत आप क्या कह रहे हैं, मैं इसका इलाज करूं? हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने फरमाया राहिब साहब मैं तो आया ही इसी खातिर हूँ। राहिब की आंखों में आंसू आ गए,
کہا سرکار آپ نے محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی عظمت کو سمجھا ہی نہیں۔ آپ طبیب کو مریض کے پاس لے آئے ہیں، مقدس کو گنہگار کے پاس لے آئے ہیں، داتا کو بھکاری کے پاس لے آئے ہیں، مختار کو مجبور کے پاس لے آئے ہیں، نبی کو امتی کے پاس لے آئے ہیں۔ اے عبد المطلب، میں اپنے عبادت خانے میں بیٹھا اللہ تعالیٰ کی عبادت کر رہا تھا کہ اچانک میرا سارا مکان لرزنے لگا۔ اگر میں باہر نہ آتا تو مکان کے نیچے آ کر مر جاتا۔ اے سردار مکہ، تیرا یہ پوتا بڑی شان والا ہے، بڑی عظمت والا ہے، بڑے مقام والا ہے۔ دیکھ اس کے چہرے سے نور کے فوارے نکل رہے ہیں، کائنات کے یہودی اس کے دشمن ہیں، اسی طرح اس کو لے کر نہ پھرو، کہیں کوئی یہودی اسے تکلیف نہ پہنچا دے، جاؤ اس کو اپنے گھر لے جاؤ۔ حضرت عبد المطلب نے فرمایا راہب صاحب، آپ نے میری بڑی رہنمائی فرمائی، شکریہ آپ کا، لیکن اصل مسئلہ تو اپنی جگہ رہا، جس مقصد کے لیے میں آیا تھا وہ تو حل نہ ہوا۔ تو راہب صاحب نے مسکرا کر کہا اے سردار مکہ، ان کی آنکھوں کا علاج خود انہی کے پاس موجود ہے، تمہیں پتا ہی نہیں؟ فرمایا کہاں ہے علاج؟ راہب نے کہا اے سردار مکہ، محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا لعاب شریف تھوک مبارک نکال کر ان کی آنکھوں میں لگاؤ، یہ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے۔ حضرت عبد المطلب نے اسی وقت سرکار کے منہ مبارک سے لعاب نکال کر آپ کی آنکھوں میں لگایا، آپ کی آنکھیں اسی وقت ٹھیک ہو گئیں، جیسے دکھی ہی نہیں تھی، خراب ہوئی نہیں تھی۔ سبحان اللہ۔ حضرت عبد المطلب بڑے حیران ہوئے، اس راہب کا شکریہ ادا کیا، چلنے لگے تو راہب نے کہا حضور شکریہ تو آپ کا کہ آپ نے سرکار کائنات کی مجھے زیارت کرائی ہے۔ سبحان اللہ۔ حضرت عبد المطلب نے فرمایا راہب صاحب، آپ کا دم بڑا مشہور ہے، سنا ہے کہ آپ جس کو دم کرتے ہیں وہ مریض اسی وقت ٹھیک ہو جاتا ہے، وہ دم کیا کرتے ہیں، وہ الفاظ کیا پڑھتے ہیں جن میں اللہ تعالیٰ نے اتنی تاثیر رکھ دی ہے؟ راہب مسکرا پڑا، مسکرا کر کہا حضور جب مریض میرے پاس آتا ہے تو میں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کر کہتا ہوں یا اللہ تجھے آخری نبی کی عظمت رفعت کی قسم، تجھے اس کے پیار کا واسطہ، اس کی محبوبیت کا واسطہ اس بیمار کو شفا دے دے۔ پھر میں مریض پر دم کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ بیمار کو شفا دے دیتا ہے۔ سبحان اللہ۔ جب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے نام میں اتنی شفا ہے